हेलो गाइस, कैसे हैं आप गाइस। यूट्यूब चैनल एएस वर्ल्ड स्टोरी में एक नई स्टोरी के साथ हाजिर हूँ। गाइस, आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। और हो सके तो मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हो सके तो एक छोटा सा कमेंट भी कर दें। अल्लाह अकबर। सही बुखारी और सही मुस्लिम सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पूरी तारीख़ इंसानी में सिर्फ 3 बच्चों ने गहवारे में गुफ्तगू की है। इन 3 बच्चों में एक तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है और दूसरे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हक़ में गवाही देने वाला बच्चा, जबकि तीसरा जरीज की गवाही देने वाला बच्चा है। इस किस्से की तफसील ये है कि जरीज बनी इसराइल में एक आबिद व जाहिद और शबे जिंदादार आलम थे। उन्होंने इबादत के लिए आबादी से बाहर एक झोंपड़ी नुमा गिरजा घर बना लिया था। एक दिन वो इबादत में मशगूल थे कि इनकी वालदा एक लंबी मुसाफिर तय करके इनसे मिलने आई और आवाज दी, ऐ जरीज। जरीज ने अपने दिल में कहा, या इलाही, मेरी माँ पुकार रही है और मैं इस वक्त नमाज में मशगूल हूँ। माँ को जवाब दूं या नमाज में मशगूल रहूं। बहरहाल वो अपनी सवादीद के मुताबिक नमाज पढ़ते रहे और माँ को पुकार का जवाब नहीं दिया और माँ वापस चली गई। और दूसरे दिन फिर आई। इस वक्त भी जरीज नमाज पढ़ रहे थे। माँ ने आवाज दी, ऐ जरीज। जरीज ने अपने दिल में कहा, या इलाही, मैं तेरी इबादत में मशगूल हूँ। इधर मेरी माँ मुझे पुकार रही है, मैं क्या करूं। बहरहाल इस कशमकश के बावजूद वो नमाज में मशगूल रहे और माँ वापस चली गई। तीसरे दिन फिर आई। इस दिन भी जरीज इबादत में मशगूल थे। माँ ने आवाज दी, बेटा जरीज। जरीज ने फिर दिल ही दिल में कहा, मेरे परवरदिगार, मेरी माँ और मेरी नमाज। वो चुपचाप हस्बे मामूल नमाज ही पढ़ते रहे। माँ की सदा का जवाब नहीं दिया। माँ के मुंह से बद्दुआ निकल गई, खुदाया, इसे इस वक्त तक मौत न आए जब तक ये बदकार औरतों के मुंह न देख ले। जरीज की माँ बद्दुआ दे के वापस चली गई। बनो इसराइल में जरीज के बारे में चहमगोइयां होने लगी। वो जरीज की इबादत पर हसद करने लगे। उन्होंने खुद तो जरीज की बुलंदी तक पहुंचने की कोशिश ना की, अलबत्ता इनकी ख्वाहिश थी वो जरीज को अपनी पस्ती तक उतार लाएं ताकि वो भी इनकी तरह फस्को फजूर
اور فحاشی اور بدکاری میں مبتلا ہو جائے۔ بنو اسرائیل نے حدود الہی پامال کر کے پردے کی اہمیت کو فراموش کر دیا تھا، لہذا عورتوں اور مردوں کا باہمی اختلاط شروع ہو گیا۔ مردوں کی مجلسوں میں عورتیں بناؤ سنگار کر کے شریک ہونے لگیں اور مرد بھی عورتوں سے لطف اندوز ہونے لگے۔ اس وجہ سے ان میں زناکاری و بدکاری اور سرکشی و طغیانی کی وبا پھیل گئی۔ جریج کی بددعا کے بعد بنو اسرائیل ان کی پاکیزہ زندگی کو داغدار کرنے کی منصوبہ سازی کرنے لگے۔ ان لوگوں کی بستی میں ایک بدکار عورت رہتی تھی، وہ نہایت خوبصورت تھی۔ لوگ خوبصورتی میں اس کی مثال دیا کرتے تھے۔ اس نے بنی اسرائیل سے کہا، اگر تم چاہو تو میں جریج کو اپنے دام فریب میں پنسا لوں۔ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، یہ بڑی اچھی ترکیب ہے۔ اس فاحشہ نے خوب بناؤ سنگار کیا اور جریج کی خدمت میں پہنچی اور اس پر ڈورے ڈالنے لگی، لیکن انہوں نے اس کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ اب فاحشہ نے ایک اور چال چلی۔ وہ ایک چرواہے کے پاس گئی جو جریج کی جھونپڑی کے پاس رہتا تھا۔ اس چرواہے نے اس فاحشہ کے ساتھ بدکاری کی تو وہ حاملہ ہو گئی۔ جب بچہ پیدا ہوا تو اس نے یہ کہنا شروع کر دیا، یہ بچہ جریج کا ہے۔ بنو اسرائیل جریج کو رسوا کرنے کی طاق میں تھے۔ یہ خبر سنتے ہی وہ جریج پر چڑھ دوڑے، انہیں عبادت گاہ سے باہر گھسیٹا، عبادت گاہ کو ڈھا دیا اور انہیں بری طرح زد و کوب کرنے لگے۔ جریج نے پوچھا، وجہ کیا ہے؟ تم لوگ آخر کیوں مجھے مار رہے ہو؟ یہودیوں نے کہا، تم نے اس بدکار عورت سے منہ کالا کیا ہے۔ یہ بچہ تمہارے اس گناہ کا نتیجہ ہے۔ جریج نے کہا، ٹھہرو، اس بچے کو میرے پاس لاؤ۔ لوگ اس بچے کو ان کے پاس لے آئے۔ جریج نے کہا، مجھے نماز پڑھ لینے دو۔ وہ نماز پڑھ کر بچے کے پاس آئے، اس کا پیٹ دبا کر پوچھا، بتا بچے تیرا باپ کون ہے؟ خدا کی قدرت سے وہ شیر خوار بچہ بول اٹھا کہ اس کا باپ فلاں چرواہا ہے۔ بچے کی گفتگو سنتے ہی لوگ سخت نادم و شرمندہ ہوئے اور جریج کو بوسہ دینے لگے۔ لوگوں نے کہا، ہم آپ کی عبادت گاہ سونے کی بنا دیں گے۔ جریج نے کہا، نہیں، بلکہ مٹی سے ویسی ہی بنا دو جیسی یہ پہلے تھی۔
لوگوں نے جریج کی جھونپڑی پہلے ہی کی طرح بنا دی۔ اس واقعہ سے معلوم ہوا کہ نیک عبادت گزار آدمی کی دعا خدائے بزرگ و برتر قبول فرماتے ہیں۔ اور یہ بھی پتہ چلا آدمی جتنا بھی عبادت گزار ہو مگر والدین کو راضی رکھنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ ان کی بد دعا اپنا اثر ضرور دکھاتی ہے۔